अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होकर जा रहे हैं। कुछ बात नहीं, ऐसे मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी से महफूज रहे, आमीन। और साबरा का लास्ट दिन है इस घर में, वो चली जाएगी क्योंकि उसने सफाई वगैरह से कर लिया। और मामू ने कहा है कि साबरा, जिस तरह तुम जज्बाती हो जाती हो, चीज़ों को ख़राब करती हो, इस तरह देखो मैंने कभी कोई ऐसा काम गलत किया है? मैंने कभी कोई चीज़ ख़राब की है? तो मैं ये कहना चाहूँगी मामू को कि साबरा ने की या ना की हो, लेकिन जो तुमने चीज़ ख़राब की है, जो तुमने गंदा काम किए ना, वैसा तो मेरा ख्याल है किसी जला रही वाले, किसी भी मर्द ने, किसी भी औरत ने फिलहाल तुमसे पहले कोई ऐसा काम किया हो। क्योंकि तुमने एक घर खराब किया है, एक घर हस्तन, उस घर की घर हस्तन को तुम लेकर आए हो। एक अच्छा मरस्ता घर, एक बच्चों से माँ छीनी, एक शरीफ इंसान से उसकी इज्जत छीनी, और दूसरे जिसको तुम बहन बोलते थे उसकी घर की इज्जत तुम भगा कर लाई हो। कौन सा तुम्हारा काम अच्छा है? कौन सा तुमने अच्छा नेक काम किया है? जिस तरह से तुम बबड़ के मारते हो और वीडियो के सामने आके तुम वीडियो में बोलते हो कि मैं बहुत ही नेक हूँ, मैं बहुत ही परहेजगार हूँ। अरे तुम जैसा तो लुच्चा लफंगा सांड जोटा, तुम जैसा तो कोई दुनिया में नहीं होगा। 8 मन के धोबी का कुत्ता ने घर का न घाट का रहा है, अब आगे बकवास करने लग पड़ा है। दूसरों का घर बनते देखकर अब तुम लोगों को मौत पड़ रही है। जिस नदीम को ये अपने तौर पे ख़त्म करने की थी, लगी हुई थी तैयारियां करने, और वही कहते हैं ना कि जिसको अल्लाह रखे उसको कौन चखे। तो आगे चल के आप लोगों से मज़ीद बातें शेयर होंगी। तो सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि चैनल को आप लोगों ने जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो को लाइक और शेयर भी करना है, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन में प्रेस करना है ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो मामू ने जिस तरह से आजकल जिस मिशन पे हैं, और वो मिशन इंशाल्लाह फ्लॉप ही होगा क्योंकि अनकम्प्लीट ये मिशन है और अनसक्सेसफुल है ये मिशन इंशाल्लाह। आजकल उस मिशन में जो बंदा इनसे ज़्यादा दिन रात काम कर रहा है वो कोई और नहीं है, वो जावेद मामू की अम्मी हैं जुबैदा बेगम, जो हैं कुरान पाक की टीचर, जिन्होंने अपने इलाके के सब छोटे बड़ों को कुरान पाक की तालीम दी है। तो मेरा ख्याल है वो अनपढ़ औरत जिसने कुरान पाक की तालीम दी है तो उसका जो अजाज़ है, रुतबा है, वो भी ज़्यादा होता होगा। लेकिन उस औरत ने इन गंदे लोगों के साथ, इन गंदी अपनी पैदावार गंदी नाली के कीड़ों के साथ मिलकर खुद को भी गंदा कर लिया। जिस तरह वो औरत इनकी झूठ में बराबर की हिस्सेदार बन रही है, मुझे बताएं कौन ऐसा होता है जो अपनी औलाद को जीते जी अपने से दूर करता है? अब हैं बूढ़े माँ बाप हैं, वो कहता था कि मैं, उनका कमरा दूर है, वो कहाँ कैसे बनाऊँ, हम उस कमरे में कैसे चले जाएं? अगर रात को मेरी माँ को या बाप को कोई तकलीफ होती है तो उनके देखने वाला कौन होगा? अब जब दूसरी जगह घर बन रहा है तो माँ बाप को फरिश्ते आएंगे देखने के लिए। अब माँ बाप के लिए मैं खाना भी दे जाया करूँगा, माँ बाप की खिदमत भी करेंगे, खाना तुम्हारे हाथ से माँ खा लेगी। इसकी झूठ का आप लोग अंदाज़ा करें कि माँ उसी साबरा के हाथ का खाना खा लेगी जिस साबरा के साथ वो एक घर में नहीं रह सकती थी। आप लोग पॉइंट नोट करें और इसकी वीडियो में जाकर उस पर लानतों के ढेर डालें। आप लोग कपड़े भी ये धोएगी और उनकी खिदमत भी करेगी, तो आप लोगों को अलग होने क्यों मौत पड़ रही है? एक साथ क्यों नहीं रह रहे? और ये ओवरसीज पाकिस्तानियों या किसी और मुल्क वालों की औलाद हो, आप लोग अपने माँ बाप की औलाद हो या किसी नाजायज की औलाद हो, आप लोग ओवरसीज पाकिस्तानियों की औलाद हो, आपके वो आपका घर भी बनाएं, आपके बच्चों का भी खर्चा दें, आपके पेड़ दोजख के भरने के लिए भी वो ठोंसे, आपको वो डंडे के जोर से हलक से आपकी वो खुराक भी उतारे जो आप लोगों को हजम नहीं हो रही है। कितना कितना करें, खुद तुम अपने आप से भी कुछ करो ना। खुद करते हुए मौत पड़ती है तुम लोगों को। एक है वो ड्रामा बना रहे घर का, दूसरा है वो ड्रामा बना रहे घर का, एक एनजीओ वाले उनके साथ जुड़ गए। अब इन लोगों की रातों की नींद उड़की है कि हमारा भी घर बने। फिर उधर जा जाके लोग जाके कमेंट करते हैं अक्ल के अंधे। सोनिया जैसी बेटी अल्लाह हर किसी को दे। सोनिया ने अपने माँ बाप का घर बना लिया, सोनिया ने ये कर दिया वो कर दिया, हालांकि सोनिया का एक पैसा तक उनके घर में नहीं लग रहा है।
جو بھی گھر بن رہے ہیں نا وہ NGO والے بنا رہے ہیں. سونیا میڈم کوئی نہیں بنا رہی ان کا گھر کہ سونیا بڑی اچھی بن رہی ہے. سونیا صرف اپنی عیاشیوں کے لیے ادھر آئی ہے. اپنے ماں باپ کے گھر ہے, اس کو آزادی نہیں مل رہی تھی, اس کو آزادی چاہیے. ابھی تو یہ ایج ہے, ابھی تو تم لوگوں کو آزادی چاہیے, لیکن جب بڑھاپے میں پہنچ جاؤ گی تب آپ لوگوں کو تو کیا چاہیے ہوگا, صرف موت. ارے لوگوں ابھی ٹائم ہے, عقل کے اندر کوئی پتہ نہیں ہے زندگی کا. اللہ پاک نے تو یہ تو کہیں نہیں لکھا کہ ینگ کو نہیں آ سکتی موت, بوڑھوں کو ہی آئے گی. آپ ینگ ہو, ابھی جو مرضی کرو, شرم سے ڈوب کے مر جاؤ آپ لوگ. آپ لوگوں سے تو میں کہتی ہوں کہ وہ بکاری لوگ اچھے ہیں نا, جو سری عام لوگوں کے سامنے آ کے کہتے ہیں کہ ہم بیکاری اور ہمیں بھیک دو, جنہوں نے جھگیاں لگائی ہوئی ہیں. آپ لوگوں کے علاقوں میں بھی جھگیاں والے ہیں نا, چلا جائے ماموں بھی ایک جھگی لگا لے اور اس اپنی کو وہ کہتے ہیں نا بنگارن جو چوڑیاں والی ہوتی ہیں نا, اس کو سر پہ ٹوکرا رکھ کے نا گاؤں گاؤں پھرے اور چوڑیاں بیچے. حق حلال کی اگر کماؤ گی نا تو اس میں برکت ہوگی آپ لوگوں کو, لیکن شرم نام کی چیز نہیں ہے. کل آپ لوگوں نے یہ بھی پوائنٹ نوٹ کیا ہوگا کہ اس کی چارپائی پہ اس کی ماں کے کپڑے پڑے تھے, اور جب کیمرہ پیچھے کی طرف چلا گیا تو اس کی دیکھیں, اس سانڈ کی, اس چھوٹے کی, اس کٹے کی, کہ اس کی بات سنیں کہ کہہ رہا تھا کہ آج صابرہ نے میری امی کے کپڑے, کبھی ہو جاتی ہے موم, کبھی ہو جاتی ہے امی, کبھی ہو جاتی ہے اماں, کبھی ہو جاتی ہے پیچھے بیک کیمرہ بے ہوتی ہوگی, دادی نانی پتہ نہیں کیا کیا ان کو پکارتے ہوں گے, تو میری امی کے کپڑے پتہ نہیں صابرہ نے کیوں رکھے ہوئے ہیں باہر. ارے تو تمہاری ماں ہوتی تمہارے گھر میں, کل پرسوں اسی کو تو ہاسپٹل لے کر گئے تھے, ماں کو بھی لے کر گئے تھے, ماں کی بھی میڈیسن لی تھی. اب اس کی بغیرتی دیکھیں کہ اب ادھر سے تو کچھ نہیں بن پایا. اب یہ اپنی اس بانجی کو کہہ رہا ہے کہ بلی پیٹ سے ہے, اب دوسرا میو میو کرنے والا آنے والا ہے. اب اس کی جو حالت ہوئی ہے, کہتا ہے تمہیں بلڈ کی کمی ہے. اب کیمرہ اس کے فٹ کرتا ہے اس کے سامنے, اس کے دانتوں کا میں ایک خوراک کا ذرہ یہ بندہ دکھاتا ہے, پھر کہتا ہے صابرہ بیٹھ جاؤ نا. جب کیمرہ اٹھا کے تم ہاتھ دوسری ہاتھ میں اور ڈگڈگی بجھا کے اس بندریا کو کہتی ہو کہ ڈرامہ کرو, میری آگے کیمرے کے سامنے ناچو, تو وہ عورت تو ناچے گی نا. اب جو ماسٹر مائنڈ ہے, جو بے غیرتوں کا سردار ہے, وہ یہ سانڈ ہے. اب جو جس طرح وہ کرے گا اس جھوٹی کو, اس کٹی کو, وہ تو ویسے ہی کرے گی. بدنام کیا ہوا ہے ان لوگوں نے پنجاب پورے کو. اب اس کو چاہیے ہوگی بھی کہ میں گھر بھی بن جائے. اب جب گھر سے کچھ نہیں بن پایا تو اب اس نے یہ کر دی آگے رپورٹ. ابھی صابرہ کی پریگنسی رپورٹ, یہ شرم سے ڈوب کے مر جاؤ بے غیرتوں لوگوں, شرم سے ڈوب کے مر جاؤ. اتنا تیش اس بات کا آتا ہے نا, ایک عورت کا پردہ سب عورتوں کے پردے برابر ہوتے ہیں. تم لوگوں نے تو سب عورتوں کو بھی پردہ کر دیا. اللہ کا عذاب اور اللہ کی مار آپ لوگوں میں پڑے. ہر روز یہ آ کے تماشا بناتے. کبھی ہے کہ اس کی پریگنسی رپورٹ آنے والی ہے, گھر میں خوشی آنے والی ہے. ہر ایک تھوڑا سا سوچ لیا کر بے غیرت انسان, اس کو گھر سے بگاتے ہوئے تو نہیں سوچا تھا, لیکن اب تو سوچ لے. اس کی جوان جہان بیٹی بھی ہے, وہ بھی ویڈیو دیکھ رہی ہوگی, اس کو کیوں اس تباہی کی طرف لے کر آ رہا ہے. خود تو اپنے ہاتھوں سے آپ لوگوں نے دوزخ کا گڑھا کھود دیا ہے, لیکن ان بچوں کو تو رہنے دو. ان کو کیوں گنہگار کریے یہ بے غیرت ماں. ارے ان کی بدقسمتی ہے کہ اس ناگن نے ان کو جنم دیا ہے. ارے یہ ناگن اسی کے لائق تھی. آپ لوگوں نے وہ بچپن میں شاید ویڈیو دیکھی ہوگی کہ وہ شریک والی تھی, اس میں فیونا تھی اور شریک تھا, اور وہ گندگی کھاتا تھا, وہ مینڈک کھاتا تھا, وہ اس گندے پانی میں چلا جاتا تھا. یہ وہ شریک ہے, اور یہ ہے فیونا جو اس کی تھی بیوی. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.